रहीम। आपका होस्ट ग़ुलाम मुस्तफ़ा, आप देख रहे हैं CID न्यूज़ नेटवर्क इस्लामाबाद। जी नाज़रीन, कि आज से तकरीबन 3 माह पहले मोहम्मद अली भाई का एक्सीडेंट हुआ था। G40 में हुआ था और एक डॉक्टर सद्दफ़ कुरैशी जो उनसे एक्सीडेंट हो गया था। एक्सीडेंट के बाद ये मोहम्मद अली भाई उनके पास गए कि मैडम बेटा आपने मेरी गाड़ी जो को नुकसान किया है। उसने फिर गाड़ी के साथ इसको हिट किया, 2 किलोमीटर आगे घसीटा। उसके बाद टायरों के नीचे आ गया। वो वीडियो में आप सब कुछ आपको दिखाया था। आज भी वो अंकल के चारपाई पे लेटे हुए हैं। 3 माह हो चुके हैं, लेकिन ये है कि CID की तवसत से हमने इस केस को फॉलो किया और हम हर फॉर्म पे गए हैं। हम DIG ऑपरेशन के पास गए, हम हर फॉर्म पे गए, हम अदालतों में गए, हम जजों के पास गए। आज तकरीबन आखिरकार मैडम जो है अदालत ने तलब कर दी है। आज मैडम को जज साहब ने भी बता दिया कि आपने जुल्म किया है और हमारे वकील ने बहुत अच्छे दलाइल दिए हैं। उसने हकीकत पे जो बात थी बात की है। तो आज मैडम को एहसास हुआ कि इस दुनिया में, इस मुल्क में जिधर एक जानवर किस्म के डॉक्टर रहते हैं, कोई डॉक्टर जो इंसान की जान लेने में इंसानियत ख़त्म हो जाती है, क्योंकि वो इंसान को इंसान समझती नहीं है। डॉक्टर का नाम तो ये है लोगों की ज़िंदगी बचानी। और जिस तरह वो डॉक्टर ने एक जानवर पहचाना और फिर मोहम्मद अली भाई को मारने के बाद क्या है कि तुम्हें मरना चाहिए था। तो गरीब आदमी था, क्या करता, लेकिन हम तवसत बने, हमने आवाज़ उठाई है। आज इंशाल्लाह उनसे पूछते हैं कि हमारे CID टीम से कितने वो मुतमईन हैं। और आज वो गए थे अदालत में, अदालत की कार्रवाई उनकी ज़बानी सुनेंगे। और मोहम्मद अली भाई से आइए ज़रा सुनते हैं उनकी ज़बानी। जी मोहम्मद अली भाई। अस्सलाम वालेकुम भाई साहब। तो पहले तो बहुत शुक्रिया तो सब मीडिया वाले का जो हमारा साथ दिया है। उसके बाद जिधर जिधर हम तो इस काबिल भी नहीं है, हम तो एक दिन के लिए ये थाने की रूटीन ये इस तरह की देखते भी नहीं, तो मालूम ही नहीं है। ये आपका शुक्रिया है जिसने हमारे रास्ते सारे खोले हैं, हमारे को समझ दिवाई है भी थाना के चीज़ है, कचहरियाँ क्या चीज़ है। तो माशाल्लाह हमारे वकील भी बहुत अच्छी यानी कि सपोर्ट की है, हमारे जज भी बहुत अच्छा इंसाफ किया है हमारे के लिए। तो ये दरिंदे जो मैडम थी, इसको तो मैं माफ़ करना भी नहीं थी। अभी खुदा तरसी हमारे दिल में आई है तो मैंने इसको माफ़ कर रहा हूँ, इसके साथ रसाई की बात की है। तो बहुत शुक्रिया इस मीडिया का जो जिसने हमारा साथ दिया है। जिधर जिधर मैं जाता हूँ, जिधर कहता हूँ हमारे साथ रहते ने। बहुत अच्छा किरदार है इन्होंने, बहुत अच्छे कारोबार करते ने, बहुत अच्छे यानी कि इंसान के साथ चलते हैं। तो बिना खिलाफ ना कोई पैसा ना कोई लेना है ना कोई देना, यानी कि बहुत अच्छी यानी कि परवरिश करते हैं, आदमी के साथ चलते हैं, जिसके साथ चलते हैं उसका साथ निभाते हैं। तो इसका मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। जिस तरह नाजरीन, मेरे चैनल का मकसद ये नहीं है, मेरा खुद आप लोगों को थोड़ा रेफरेंस बताऊं। मैं बेकसर पाकिस्तान आर्मी से हूं और रिटायरमेंट हुई। रिटायरमेंट के बाद मैंने ये एक चैनल बनवाया है जिसमें मैं गरीब आदमी का साथ दूं, उसकी आवाज़ सुनूं और उसकी आवाज़ हुकूमत बाला उस दरवाज़ों तक पहुँचाऊँ जिधर से उनके इंसाफ मिले। मुझे किसी से लालच नहीं है। बाकी ऐसे आज मुझे बहुत फ़ख्र है, बहुत बड़ा फ़ख्र है कि एक भाई जो छोटे सा मकान में रह रहा है और उसके साथ जुल्म हुआ था और उसका केस मैंने स्ट्रगल किया। और आज वो जो जज के पास गए हैं, जब जज की गुफ्तगू सुनी, आज उसको भी अपनी ज़िंदगी से ये वो हुआ कि जिधर जानवर रहते हैं उधर इंसान भी रहते हैं, जो इंसान की आवाज़ उठाते, जो इंसान के दोस्त हैं। तो इंशाल्लाह ये आप लोगों का अपना चैनल है। सब गरीब दोस्तों को जिसके साथ किधर जुल्म होता है, जब उसको कोई आवाज़ नहीं सुनते हैं, आप लोग, हमारा नंबर भी इस पर भी चलता रहेगा और आप लोग अपना आवाज़ हमें बचाए। लेकिन कुछ झूठ की मुबीना पे मैं कोई काम नहीं करूँगा, ना मैं किसी की बात सुनूंगा। हक़ाइक़ के ऊपर मैं काम करूँगा और हक़ाइक़ के ऊपर इंशाल्लाह उनको इंसाफ दिलाना मेरा हक़ बनता है। और इंशाल्लाह बाकी आप हुकूमत को या इदारों को किसी को पैगाम देना चाहते हैं तो। हजरीन, ये जो हुकूमत गवर्नमेंट आदमी जितने भी हैं ना, छोटे अमले से लेके बड़े जज्जां तिकर बड़े वकीलों तिकर, जितना भी गवर्नमेंट का खाते में चलता है, सबको अल्लाह की ज़ात ईमान देवे, ईमान की रोशनी में रहें, अल्लाह पाक इन्हां दी ज़िंदगी करे। तो सब इंसान का फैसला ऐसे ही सोच के करें जो सच का साथ दे के।
تو جھوٹ والے آدمی کے خلاف ایسا کارروائی کریں کہ وہ آنے والی 7 پشتوں کو بھول جائے کہ میں نے ایسے غلطی نہیں کرنی. تو یہ حکومت جتنے بھی گورنمنٹ سرکاری ملازم ہیں چھوٹے تو بڑا لے کے انہاں دی اللہ پاک زندگی کرے، یہ بھی بہت اچھا یعنی کہ سلوک کرتے ہیں آدمی کے ساتھ، سچ کا ساتھ دیتے ہیں، جھوٹ کو سزا دیتے ہیں. تو آگے بھی اللہ پاک انہاں دی زندگی کرے، یہ میڈیا والی کی بھی اللہ پاک زندگی کرے، انہاں دے کاروبار دی بھی ترقی ہوئے. لیکن جو آدمی سچ کے بات بتائے انشاءاللہ یہ سب بھائی ساتھ دیں گے. اگر جھوٹ کی کہانی ہوئے تو انشاءاللہ کوئی بھی نہیں نیڑے لگتا، رب کی ذات بھی بھروسہ توڑ دیتی ہے، رب کی ذات بھی ساتھ لے کے نہیں چلتی. اگر جھوٹ بولو تو سچ بولو تو سب رب کی ذات ساتھ ہے، ہر آدمی چنگا ماڑا انسان کے ساتھ دیتا ہے. ہمارا انصاف ملتا پیا ہے اور ان میڈیا والے کی طرفوں ہمارا ساتھ ملا ہے. پھر ہمارے جو آگے جج نے، جو پولیس والے نے، سب نے ہمارا ساتھ دیا ہے اور سچ کا ساتھ دیا اس نے. تو اللہ پاک نے زندگی کرے، ہماری تو دعا ہے ہر آدمی کے لیے. جی ناظرین، یہ محمد علی صاحب کے بیٹے ہیں فخر عباس. آج یہ ابو کے ساتھ گئے تھے، تو ان سے پوچھتے ہیں کہ آج کا جو عدالتی کارروائی تھی وہ عدالتی کارروائی میں کیا ہوا آج؟ السلام علیکم. جی ہمارا ٹائم تھا عدالت میں 8:30 بجے کا، اور ہماری سنوائی ہوئی ہے تقریباً 9 ساڑھے 9 بجے نا. تو اس ٹائم میڈم بھی پیش ہو گئی ہے، ہمارا وکیل بھی ماشاءاللہ سے پیش ہو گیا، اور وہاں پہ بحث شروع ہوئی ہے اور فیصلہ ہمارے حق میں ہوا ہے. اور CID نیٹ ورک نیوز کی وجہ سے ہمارے حق میں فیصلہ ہوا ہے، کیونکہ انہوں نے سچ کا ساتھ دیا ہے. تو جس طرح اور ناظرین، ہمارے کو ڈاکٹر کے ساتھ ذاتیات نہیں ہیں. میں جب فرسٹ ٹائم میں نے انٹرو لے لی تھی، تو ان کے پاس ان کی ڈاکومنٹری لے لی، میں نے ان سے نمبر لیا، تھانے سے میں نے نمبر لیا، تھانے سے نمبر لے کے میں نے ڈاکٹر کے خاوند کو کال کی. خاوند کو میں نے کال کی، ان کو میں نے بتانا کہ ڈاکٹر صدف سے میں بات کرنا چاہتا ہوں، میں CID نیوز نیٹ ورک سے بات کر رہا ہوں. تو انہوں نے کہا وہ گھنٹے کے بعد آئے گی اور اس سے آپ کے بات کرا لوں گا. پھر میں نے کال کی، پھر میں نے ایک ویڈیو، ایک میسج بھی سینڈ کیا. تو میرے بات کرنے کا مقصد یہ تھا کہ ان کا جو مسئلہ ہوا ان کے ساتھ بٹھا کے ان کا اس ٹائم یہ مسئلہ مسائل ختم کر دے، کیونکہ ان کو چوٹ لگی تھی، تکلیف ہو گئی تھی. ان کو علاج کرتے، ان کے گاڑی ریپیئر کرتے، ان کا تھوڑا ٹریٹمنٹ کرتے، تو وہ ڈاکٹر تھی. تو انسانیت کا حق بھی یہ بنتا ہے. ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے، یہ نہیں ہے، انسان ہے، چوٹیں لگ جاتی ہیں، لیکن پھر اس کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے، اس کو دیکھنا چاہیے، اس کو دکھ کو ختم کرنا چاہیے. انہوں نے ہماری کوئی بات نہیں سنی. اور اس کے بعد پھر جب ہم موقع پہ دوبارہ GIT بنی، DIG آپریشن صاحب نے GIT بنائی. جب ٹریفک والے آئے ہیں، پھر چوک پہ ہم گئے. چوک پہ جا کے پھر ہم نے ان سے بھی بات کرنے کی کوشش کی، لیکن انہوں نے پھر بھی وہ اپنا گندا لہجہ وہ استعمال کیا. اس ٹائم اس کے میاں سے میں نے نمبر لیا. میاں نے مجھے کہا کہ میں آپ سے بات کروں گا، تو آپ بیٹھ کے ہم مسئلہ حل کرتے ہیں. لیکن اس کے میاں نے بھی میری کال نہیں اٹھائی. ہم ون سائڈ فیصلہ نہیں کرتے، لیکن انہوں نے ہمارا ساتھ نہیں دیا. انہوں نے بدماشی کی ہے، انہوں نے غنڈہ گردوں سے کالیں کروائی ہے. انہوں نے غریب آدمی کی ایک چوٹ دے کے زخمی کرا کے اور اس کے اوپر وہ بدماشی کر رہے تھے. لیکن یہ نہیں ہے، قانون جو ہے نا، قانون کے آگے سب جو ہے نا سب کے لیے برابر ہے. لیکن دراصل میں قانون کے لیے تھوڑے اسٹرگل کرنا پڑتا ہے. لیکن انشاءاللہ کوئی جو بھائی جس کے بھی کس طرح کوئی مسئلہ ہو، جب لیگل ہو، سچا ہو، اس کے ساتھ ہم کام کریں گے، قانون کا ہر دروازہ ٹکائیں گے، انصاف دلائیں گے. آج CID نیوز نیٹ ورک کی پوری ٹیم کو مبارکباد میں دیتا ہوں کہ ہماری ٹیم کی وجہ سے ایسے غریب لوگوں کو اگر تحفظ ملتا ہے، ان کو فائدہ ہوتا ہے، تو یہ ہماری آخرت کی کامیابی ہے. اور انشاءاللہ ہمارا چینل بھی سبسکرائب کریں، لائک بھی کریں، کمنٹ بھی کریں، اور اس طرح کوئی واقعات ہوتے ہیں ہمارے ساتھ شیئر بھی کریں. آپ کا ہوسٹ غلام مصطفیٰ، کیمرہ مین اویس علی کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں. انشاءاللہ نیکسٹ اپڈیٹ کے ساتھ. اللہ حافظ.